अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पुलिस फाइल के एक स्पेशल एपिसोड के साथ मैं हूं एसपी मूसा। आइए नजर डालते हैं आज के एपिसोड पर। 3 अप्रैल 2011 दरबार सखी सरवर डेरा गाजी खान में जब जायरीन डाल रहे थे धमाल और कुछ हो रहे थे असर के लिए तैयार, 2 खुदकुश हमला आवर दाखिल हुए उस जम्मे गफीर में। इसी दौरान हुआ एक धमाका और चंद ही मिनट बाद दूसरा। मौके पर ही 44 अफराद शहीद हो गए और 120 शदीद जख्मी हालत में अस्पताल पहुंचा दिए गए। कौन थे इंसानों के वो दुश्मन जिन्होंने इस दहशत गर्दी की मंसूबा बंदी की और किस तरह खाको खून में नहा गए वहां मौजूद अफराद? सान्या सखी सरवर कैसे हुआ? ये है आज का पुलिस फाइल स्पेशल। दहशत गर्दों की मजमूम कार्रवाइयों से कोई जगह भी महफूज नहीं। बाजार, सरकारी इमलाक, दरसगाहें, यहाँ तक के मज़ार जहाँ अल्लाह के प्यारे बंदे दफन हैं, उनकी नापाक कार्रवाइयों की जद में हैं। ये केस भी है एक ऐसे ही मज़ार की बेहुरमती का। आइए देखते हैं। दरबार हजरत सखी सरवर वाक़े है डेरा गाजी खान से 35 किलोमीटर के फासले पर। यह सिलसिला है कोहे सुलेमान का, जिसके दामन में है ये मज़ार। खल्के खुदा को है जिससे प्यार। पूरे मुल्क से आते रहते हैं अकीदतमंद सारा साल और पढ़ते हैं दुआएं, बांटते हैं खैरात और मलंग डालते हैं यहाँ धमाल। इस दरबार का ना कोई मुजाविर है न गद्दी नशीन, मगर जायरीन करते हैं जिक्र अज़कार और खुदा को याद करके अपने जज्बात की तस्कीन। सखी सरवर का उर्स जारी रहता है कई दिन मुसलसल, फरवरी के महीने से शुरू होकर अप्रैल के महीने तक। लोग उर्स में आते हैं और दिल का सुकून पाते हैं। ये है इस मज़ार का सैटेलाइट इमेज। इस तस्वीर में देखिए सखी सरवर मज़ार का बाजार। उर्स के मौके पर इस बाजार में दुकानें सज जाती हैं, ठेले लग जाते हैं और लोग खरीदते हैं आम जरूरत की अशिया या कुछ सफर की निशानी के तौर पर तबर्रुक के लिए। मार्च अप्रैल के महीने में दरबार सखी सरवर का सालाना उर्स होता है, जो कि जनूबी पंजाब में शायद सबसे बड़ा उर्स होता है और ये 15 अप्रैल तक जारी रहता है। तो मबेश 1.5 महीने पे मुश्तमिल ये उर्स है और इसमें मार्च की आखिरी जुमेरात जो होती है वो पीक होता है उर्स का, जो कि इस दफ़ा 31 मार्च थी। मगर ये मज़ार जहां हर दम गूंजते हैं अल्लाह के नाम के जिक्र अज़कार, निशाना बना दहशत गर्दों का। ये है खैबर पख्तूनख्वा का शहर मीर अली। दिसंबर सन 2010। शहर के बीचों बीच वाक़े इस चौबारे में सर जोड़े बैठे हैं 3 लोग, अय्यूब, ज़र अली और बहराम खान। इन तीनों का ख्याल है कि दरबारों पर होता है शिर्क और बिद्दत
اور اسلام کے منافی ہے یہ حرکت۔ یہ ٹریننگ لے چکے ہیں ایک خفیہ اڈے سے اور ان کے ذہن ان کے قابو میں نہیں رہے۔ ان کی سوچ میں ہے صرف ایک بات، جو ٹریننگ میں سکھایا گیا وہ حق ہے اور باقی سب جھوٹ۔ یہ وہاں کیمپ میں ان کو بتاتے تھے کہ یہ جو سخی سرور کے دربار پہ لوگ آتے ہیں اور آ کے یہ جو دھمال ڈالتے ہیں اور یہ غلط کام کرتے ہیں تو یہ مسلمان نعوذ باللہ مسلمان نہیں ہیں۔ ان کی برین واشنگ کی جاتی تھی۔ اس چوبارے میں بیٹھے یہ تینوں پروگرام بنا رہے ہیں ایک دربار کی بے حرمتی کا۔ ان کے سامنے ہیں دربار کی تصویریں، نقشے، آنے جانے کے راستے اور سڑکیں۔ یہ سخی سرور دربار کو بم سے اڑانے اور وہاں آنے والے عقیدت مندوں کو سبق سکھانے کی باتیں کر رہے ہیں۔ یہ پلان کر رہے ہیں معصوم لوگوں کی جانوں سے کھیلنے کا اور لوگوں کو خوف اور دہشت کی طرف دھکیلنے کا۔ انہوں نے پروگرام بنایا کہ بہرام خان ڈیرہ غازی خان جائے اور سخی سرور دربار کے معاملات کا مکمل پتہ چلائے۔ اس کورس کے حوالے سے پولیس نے اور بی ایم پی نے اپنے اپنے علاقے میں ہر ممکن حد تک حفاظتی اقدامات کیے۔ سیکورٹی کے حوالے سے ڈسٹرکٹ اور ڈویژنل سطح پہ متعدد میٹنگز ہوئیں، جس میں سے آخری میٹنگ دربار سخی سرور پہ 20 مارچ کو ہوئی، جس میں ڈسٹرکٹ کوآرڈینیشن آفیسر، ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اور تمام متعلقہ ایجنسیز اور سیکورٹی فورسز کے نمائندے تھے، اور اس میں وہاں موقع پہ تمام حفاظتی انتظامات کا جائزہ لیا گیا۔ بہرام خان کون ہے؟ وہ کس علاقے سے تعلق رکھتا ہے؟ کمانڈر ایوب کے ساتھ اس کا تعلق اور دربار سخی سرور پر حملے میں اس کے کام کی نوعیت کیا ہے؟ بہرام عرف صوفی بابا ولتاویز خان پٹھان، جسے پولیس نے پکڑا تھا تونسا شریف کی حدود سے عمر فدائی کی انفارمیشن پر۔ بہرام عرف صوفی بابا بیچا کرتا ہے مچھر دانیاں۔ اسے ملا قریبی عزیز فاروق اور اس کا ماموں سلیم جان، جنہوں نے مل کر بنایا ریکی کا پلان۔ بہرام خان جو خود صوفی بابا کے نام سے مشہور ہے اور جس کے باپ کا نام ہے تعویذ خان، دربار سخی سرور پر ذکر و اذکار اور تعویذ کے لیے آنے والوں کا دشمن ہے۔ بہرام خان جو ہے یہ مچھردانیاں بیچنے کا کاروبار کرتا تھا بہانہ بنا کے، اور یہ مختلف جگہوں پہ جاتا تھا مچھردانیاں لے کے اور جیکٹس لے کے۔ تو یہ جو جس دن یہ دھماکہ ہوا ہے اس دن بھی ایک جیکٹ جو ہے مچھردانیوں کے نیچے چھپا کے یہ لے گئے ہیں، اور ایک جیکٹ جو ہے یہ بیگ میں بند کر کے لے گئے ہیں۔ تو یہ جو مچھردانیوں بیچنے کا کاروبار کو اپنا یہ بناتے تھے ایک طریقہ تاکہ کسی کو شک نہ ہو، اور یہ بھی انہوں نے اسی طرح یہ کیا ہے۔ بہرام خان ریکی کے لیے آیا تھا اور بہت سی چمڑے کی جیکٹیں ساتھ لایا۔ وہ جیکٹیں بیچنے والا بن کر دربار کے معاملات کی معلومات لیتا رہا اور اپنے ساتھیوں کی مدد سے میر علی میں موجود منصوبے کے ماسٹر مائنڈ کو دیتا رہا۔ میر علی واپس پہنچ کر اس نے اپنے ساتھیوں کو مکمل رپورٹ دی۔ اس کی رپورٹ میں دربار میں رش کے اوقات سب سے زیادہ اہم تھے۔ اس نے مارچ کے مہینے کو دربار سخی سرور پر حملے کے لیے موضوع قرار دیا۔ بہرام، اچھا کیا کیا تھا آپ نے؟ بس یہ دھماکے ریکی کیا تھا۔ ریکی کیا تھا؟ ہاں۔ اور کیا کیا؟ جیکٹس کون لایا تھا؟ جیکٹ کا بات ہم نہیں جانتے۔ کیوں دھماکے کرتے تھے آپ؟ بس انسان ہے، دھوکہ ہوتا ہے، غلطی ہوتا ہے یار۔ کتنے دھماکے کر چکے ہیں اب تک؟ بس یہ انشاءاللہ آخری اور پہلے کام تھا بس۔ کیا کیوں ہے یہ آپ نے پلاننگ ساری کس لیے کی؟ کس نے کہا تھا؟ پیسہ کس نے دیا اس کے لیے آپ کو؟ پیسہ تو نہیں دیا تھا، ہمارا ایک رشتہ دار تھا، وہ مولوی صاحب ہے، وہ ایک دفعہ ہم اس کے پاس گیا تھا، اس نے ایسا آیات قرآن کا پڑھا اور کچھ حدیث پڑھا اور بولا یہ برائیاں ہوتا ہے، یہ رکنا ہے، اس لوگوں ڈر جائے،
کمانڈر ایوب اور زر علی کی ہدایت پر بہرام خان ولد تعویذ خان پٹھان 13 مارچ 2011 کو پھر پہنچا ڈیرہ غازی خان اور اس کے ساتھ رہے فاروق خان اور سلیم جان۔ یہ دونوں بھی سانحہ سخی سرور کے بعد اپنے شہر ڈیرہ غازی خان سے ہی پکڑے گئے تھے۔ اب وہ فروخت کر رہا تھا مچھر دانیاں۔ یہ بہرام خان مختلف موقعوں پہ یہ ڈیرہ غازی خان آتا رہا ہے اور آ کے یہ جو ہے یہ یہاں سلیم جان اور فاروق وغیرہ کے پاس ٹھہرتا رہا ہے، اور یہ کم از کم 2-3 مرتبہ یہاں آیا ہے اور آ کے جیکٹس بیچنے کے بہانے بھی دربار پہ گیا ہے اور مچھردانیاں بیچنے کے بہانے بھی دربار پہ گیا۔ یہ ہے سلیم جان، اسی کے پاس رہنے کے لیے آیا تھا بہرام خان۔ نہیں مدد تو نہیں کیا تھا، ویسے گاؤں والا تھا اس کے ساتھ رہتا تھا۔ کیا نام تھا اس کا؟ وہ سلیم جان تھا۔ اچھا، تو اس کو پتہ نہیں تھا کیا؟ نہیں اس کو نہیں پتا۔ سردیوں میں جیکٹ بیچتے اور گرمیوں میں یہ مچھردانی بیچتے ہیں۔ مچھردانی بیچتے ہیں۔ اچھا، اس منصوبے میں آپ بھی شامل تھے؟ نہیں، اس میں ہم شامل تھے۔ نہیں، وہ جیکٹ تو آپ ہی لائے ہوں گے نا وہاں سے؟ نہیں جیکٹ نہیں لائے ہم نے، جیکٹ یہ سردی والے جو گرم جیکٹ ہوتے ہیں بیچتے ہیں۔ اچھا، آپ کو یہ پتہ تھا یہ ساری کارروائی ایسے ہونے لگی ہے تو دھماکہ؟ نہیں، اس کا کوئی علم نہیں ہے۔ تو یہ بچے آئے، یہ سارا کچھ آپ سے رابطہ تو کیا ہوگا نا؟ کچھ بھی نہیں کیا۔ آپ کے پاس کتنا عرصہ رہتا رہا یہ سردی کے موسم میں آیا تھا 1 مہینہ تقریباً، پھر اس کے بعد چلا گیا، پھر یہ 13 تاریخ کو آیا، 13 تاریخ سے پھر یہ 3 تاریخ تھا نا، 3 تاریخ کو واپس چلے گیا۔ آپ کیا کرتے ہیں؟ ہم سردی میں جراب بیچتے ہیں، ابھی مچھردانی بیچتے ہیں۔ اچھا، تو آپ کو بھی پتہ تھا اس منصوبے کا؟ نہیں، اس منصوبے کا ہم کو کوئی پتہ نہیں۔ آپ کو نہیں پتہ تھا؟ نہ کوئی پتہ۔ تو آپ کو کیوں گرفتار کیا؟ ہمارے پاس وہ بندہ رہتا تھا نا، اس کی وجہ سے ہم نے کون سا بندہ رہتا تھا؟ جو باجوڑ کا ہے۔ کیا نام ہے اس کا؟ نام جو ہے نا اس کا بہرام خان ہے۔ بہرام خان ہے۔ آپ نے دیکھا ہوا ہے بہرام خان کو؟ کدھر ہے بہرام خان کو دیکھا ہوا ہے آپ نے؟ کتنی عمر ہے اس کی؟ عمر کا ہم کو تعداد کو پتہ نہیں کتنی عمر ہے۔ آپ نے دیکھا ہوا ہے تو آپ کو عمر کا نہیں اندازہ؟ ایسے برا آدمی ہے نا، اس عمر کا اندازہ تو نہیں ہے۔ اچھا، یہ جو سامنے بندہ کھڑا تھا وہ بہرام خان ہے؟ ہاں۔ 29 مارچ بہرام خان نے زر علی کو بتایا کہ دربار پر رش بڑھنے لگا ہے۔ زر علی دربار پر حملے کا ایک نہایت اہم کردار ہے۔ زر علی کون ہے، وہ کہاں سے آیا اور دربار پر حملے کا تانا بانا بننے میں وہ اتنا اہم کیوں ہے؟ زر علی عرف نعیم ولد نیکی خیل پٹھان، جس کا تعلق ہے باجوڑ ایجنسی سے، سانحہ سخی سرور کا اہم کردار ہے۔ یہ ایک ٹرینڈ دہشت گرد ہے جس کا کام ہے معصوم لوگوں میں دہشت پھیلانا اور خوف کو بڑھانا۔ اس کا تعلق ہے قاری ظفر اور ڈیرہ غازی خان میں موجود کئی دہشت گردوں سے۔ اس نے رابطہ کیا کمانڈر قاری ظفر سے کہ اسے خودکش فدائی دیے جائیں اور ان کے لیے خودکش جیکٹس اور دوسرے آلات فراہم کیے جائیں۔ قاری ظفر نے فدائی بھیجے اور ایک مقامی دہشت گرد نے اس کی خودکش جیکٹوں کے سلسلے میں بات کرائی تھی۔ وہ ہم نے نہیں لایا تھا بھائی صاحب، وہ ایک اور آدمی تھا وہ لایا تھا، ہم نے نہیں لایا تھا، ہم جانتا بھی نہیں تھا اس کو۔ زر علی کو جانتے تھے آپ؟ ہاں، اسی نے لایا تھا۔ پتہ نہیں، اللہ کو پتہ ہے، ہم ادھر تھا وہ لے آیا۔ قاری ظفر سے کیسا تعلق تھا آپ کا بنا؟ قاری ظفر ہم نہیں جانتے بھائی صاحب۔ قاری ظفر کو آپ نہیں جانتے؟ نہیں جانتے، ہم صرف زر علی بات جانتے، ایوب جانتے بس۔ ایوب کیا کرتا تھا؟ ایوب اور یہ زر علی دونوں ساتھی تھے۔ ہاں، اور وہاں جب پہلے دسمبر میں آپ نے بنایا تھا یہ حملہ، منصوبہ بندی کی تھی مزارم، وہ ایوب تو زر علی تھا، ایوب اور زر علی ایک ہم تھا بس۔ ہاں، تو قاری ظفر سے کس نے رابطہ کیا تھا؟ یہ ہمارے کو نہیں پتا بھائی اگر صاحب۔ خود کو جیکٹ جو آپ لائے تھے وہ یہ جو خود کو جیکٹ تھی وہ کس نے آپ کو دی؟ ہم کو نہیں دیا، زر علی نے لایا ادھر۔ زر علی کا کوئی پتہ ہے اس کے کہاں کے رہنے والا ہے؟ ہاں، ہمارا باجوڑ کا رہنے والا، بچوں کا پتہ نہیں ہے، باجوڑ کا رہنے والا ہے۔ ابھی بولتا تھا ہم میرالی جاتے ہیں، یہی بات کیا تھا۔ کتنے سال اس کی عمر ہے؟ وہی 32 33 یا 34 کے لگ بھگ۔ دربار سخی سرور پر حملے کا تانا بانا کیسے بنا گیا؟ کس طرح یہ لوگ دربار تک پہنچے اور ایک خوفناک سانحہ پیش آیا؟ یہ سب ہم جانیں گے اور اس کیس کی کڑیاں جوڑیں گے، مگر ایک
ब्रेक के बाद। ब्रेक पर जाने से पहले बात कर रहे थे 3 अप्रैल 2011 को दरबार सखी सरवर पर होने वाले हमले और दहशतगर्दों की कार्रवाई के ताने बाने की। बहराम खान मुसलसल दरबार की रैकी कर रहा था। वो पैगामात इधर से उधर पहुंचाने में मसरूफ था। मार्च 2011 के आखिरी दिनों में उसने पैगाम भेजा कि दरबार पर रश बढ़ गया है, हमला कर दिया जाए। ज़र अली ने कहा कि बहराम खान का मशवरा अच्छा है। कमांडर अयूब के दिल को भी ये बात भाई। उसने भेजे हमले के लिए 2 फिदाई। ये है ईसा खेल मीर अली का, उमर उर्फ फिदाई वल्द जुबैर खान पठान, और ये बाजोड़ एजेंसी का इस्माइल उर्फ अब्दुल्ला वल्द नूरुल्लाह खान। नायब कमांडर ज़र अली के साथ ये दोनों पहुंचे शहर डेरा गाजी खान। मीरान शाह में एक ट्रेनिंग कैंप था, उसमें ये उमर और अब्दुल्ला इन्होंने वहाँ ट्रेनिंग की और कारी ज़फ़र और अयूब वग़ैरह ने इन्हें ट्रेनिंग दी। और इस ट्रेनिंग के दौरान इन्हें बताया कि ये अपने आप को धमाका करके उड़ाएंगे और जिन लोगों को मारेंगे वो काफिर हैं, नऊज़ बिल्लाह। दरबार सखी सरवर पर हमले की मंसूबाबंदी में सबसे अहम किरदार हैं कमांडर अयूब और ज़र अली। आखिर कमांडर अयूब कौन है? अयूब उर्फ कमांडर अयूब वल्द हबीब खान पठान बाजोड़ एजेंसी में रहता था और अब मीर अली में उसका एक डेरा है। वो डेरा गाजी खान में लंडे का काम करता था और उसका ख्याल था कि मज़ारों पर शिरक और बिद्दत से इस्लाम बदनाम हो रहा है। वो मास्टरमाइंड है मज़ार सखी सरवर पर हमले की प्लानिंग का, और उसका नंबर 2 है ज़र अली उर्फ नईम। 29/3/2011 कमांडर अयूब के भेजे हुए दोनों फिदाई पहुंचे डेरा गाजी खान, जहां उन्हें मिला बहराम खान पठान। इनकी मुलाकात हुई थी ट्रैफिक चौक में। ये है होटल अल मदीना, जहां रिहाइश रखी इन दोनों खुदकुश हमला आवरों ने ज़र अली के साथ। वो रहे इस कमरे में जिसका नंबर है 21। यहाँ उनसे मिलने आते रहे उनके मेहरबान अहमद उर्फ शरीफ उर्फ अयाज पंजाबी और बहराम खान। अयाज पंजाबी था मकामी दहशतगर्द। इन मुलाकातों में मशवरे होते रहे और प्लानिंग चलती रही। अयाज पंजाबी का टेलीफोन कॉलिंग के लिए इस्तेमाल किया मोबाइल नंबर जो ये है। उसके पास मोबाइल सेट था जिसका IMEI नंबर ये है। ये है असगर वल्द बशीर अहमद, जो पाक कम्युनिकेशन के नाम से चलाता था मोबाइल फोन की एक फ्रेंचाइज। इसी ने ये मोबाइल दिया था अयाज पंजाबी को। सिम एक्टिव करने के लिए जो शनाख्ती नंबर दिया गया वो डेरा गाजी खान के रिहायशी किसी और आदमी का था, और उसने शनाख्ती कार्ड की कॉपी ली थी फोटो स्टेट वाले अकरम मस्तोई से। इस शनाख्ती कार्ड पर असगर ने एक्टिव की 19 सिमें। असगर अच्छी तरह जानता था कि अहमद बलोच उर्फ शरीफ उर्फ अयाज पंजाबी अच्छा आदमी नहीं है, और वो ऐसे बहुत से कामों में पड़ा हुआ है जिनका ताल्लुक दहशतगर्दी से है। वो कभी कभी असगर को ऐसी जिहादी वीडियो दिखाता जो वो अपने मोबाइल से बनाता था या अपने शरपसंद दोस्तों से लेकर अपने मोबाइल में महफूज कर लेता। असगर अयाज पंजाबी के मोबाइल से वो जिहादी वीडियो क्लिप्स डाउनलोड कर लिया करता था। ये जो असगर है, ये सिम इसने जो ज़ारा खान ने इस्तेमाल की थी, ये उसमें इसने सिम मुहैया की थी। मगर अहमद उर्फ अयाज पंजाबी कौन है? या अहमद उर्फ अयाज जो है वो इनको फैसिलिटेट करता रहा है रैकी करने में, और जीप जो है उसने इनको मुहैया की। ये जो जैकेट्स उसने इनको लाके दी हैं उस जीप में आई थी, और वो इनको जो है ये एमुनेशन
मुहैया करने में वो फैसिलिटेट करता रहा। अयाज पंजाबी सानहा सखी सरवर में मुलविस मफरूर मुजरिम है जो इंतहाई तरबियत याफ्ता दहशतगर्द है। जैकेट्स और ग्रेनेड लाने के लिए उसने कराची नंबर की जो जीप इस्तेमाल की वो उसके एक रिश्तेदार बहार खलोल की है। ये पहले से पुलिस की नज़र में मशकूक आदमी था। पहले उसके खिलाफ मुकदमात तो नहीं है, लेकिन वो उसकी एक्टिविटी मशकूक रही हैं, तो उसकी जो है वो निगरानी वगैरह पुलिस भी करती रही है। तो अगर कोई पहले ऐसा मुकदमा जो है वो उसके खिलाफ और वो सफ़ा मिसल पे नहीं। 31 मार्च 2011 दरबार पर ज्यादा रश होता था जुमेरात को, और इसी दिन हमले का प्रोग्राम बनाया था इन दहशतगर्दों ने। दरबार के अंदर जाने वाले रास्तों पर था पुलिस का पहरा सख्त, इसीलिए अंदर न जा सके ये बदबख्त। दरबार के अंदर सिक्योरिटी देखी ज्यादा तो उन्होंने बदल दिया अपना इरादा। उस दिन ये वापस आ गए। उन्होंने मशवरा किया दरबार के बाहर ही खुद को हमला करने का। अगले दिन जर अली खुद को हमला आवरों को दरबार पर ले गया और उनको टारगेट समझाए। फिर वो लोग वापस होटल अल मदीना आ गए। जर अली ने टेलीफोन किया अयाज पंजाबी को कि उन्हें पहुंचा दिए जाएं ग्रेनेड और खुदकुश जैकेटें। ये है बशीर अहमद वल्द मोहम्मद खान, अल मदीना होटल का मुंशी। 29/3/2011 को इसने कमरा नंबर 21 बुक किया ज़र अली के नाम और क्वाइफ दर्ज ना किए दूसरे 2 लड़कों के जो इसके साथ थे। दूसरे 2 लड़के इसके साथ इसी कमरे में रहे। इनके बारे में रजिस्टर में कोई अंदराज नहीं है। खुद कुछ जैकेटें और दूसरा सामान इसी दौरान इनको होटल में दिया गया, मगर सामान की तलाशी भी नहीं ली गई। मेरा नाम बशीर अहमद सर। होटल में जब थे जी तो आपने बशीर उसका ज़र अली का नाम लिखा, बाकियों का नाम नहीं लिखा। वो सर ये सारा सामान आया चेक नहीं किया आपने? नहीं सर, छोटा सा बैग था वो काउंटर पे रख दिया, फिर वो मैंने चेक किया, उसमें किताबें थे और उनमें कपड़े भी थे और कुछ नहीं था। तो बाकी चीजें जो है नहीं वो नहीं देखी मैंने सर, कुछ नहीं। 2 बच्चे थे, एक नौजवान लड़का था। जी 3 लोग रहते रहे? जी 3 लोग। आपने नाम एक का क्यों लिखा? सर वो छोटे बच्चे हैं, उन लोगों से पूछे ये हमारे रिश्तेदार हैं भाई हैं बस ये। जी जी। कितने दिनों के लिए वो सर डेली 350 जमा करते रहे। कितने दिन टोटल कितने दिन रहे? ये 29 को शाम पे आया था। पहले इससे पहले कोई रात? नहीं सर, नहीं। आपको पता था ये? नहीं सर, कुछ नहीं था। ज़र अली को पहचानते हो? नहीं सर। अगर वो आ जाए सामने? हाँ फिर मैं पहचान लूंगा। देखिए ये सुजुकी जीप जिसका नंबर है कराची का BD 5419 इस्तेमाल की थी इन लोगों ने। जैकेट्स और ग्रेनेड पहुंच गए। हमले का दिन तय पाया इतवार 3 अप्रैल। ज़र अली ने कहा कि जुमेरात का इंतजार करने के बजाय हमला आज ही कर दिया जाए। बहराम खान और उसके तमाम साथी होटल पहुंच गए। उन्होंने सामान पैक किया, कुछ सामान बैग में रखा गया और कुछ मच्छरदानी में। इस कार्रवाई की कड़ी से कड़ी किस तरह जुड़ी ये हम आपको बताएंगे। कहीं मत जाइएगा, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। ब्रेक पर जाने से पहले हमने आपको बताया कि दहशतगर्दों ने दरबार सखी सरवर पर हमले का दिन इतवार 3 अप्रैल तय किया। ज़र अली ने कहा कि हमला जुमेरात को करने की बजाय आज ही किया जाए। बहराम खान और उसके साथी सब होटल इकट्ठे हो गए। उन्होंने दोपहर का खाना खाया और चले अड्डे से एक हाईएस में बैठकर सखी सरवर के लिए। सखी सरवर के एक जानिब मौजूद पहाड़ों में पहुंचने के लिए उन्होंने पार की नदी और एक गार के अंदर पहुंचे। खुदकुश जैकेट्स निकाली और फिदाइयों को पहनाई। इस्माइल उर्फ अब्दुल्ला ने हमला करना था दरबार के नजदीक मजमे के अंदर। उसके बाद जब सिक्योरिटी इदारे और आम लोग मदद के लिए इकट्ठे होते तो उमर फिदाई ने करना था दूसरा धमाका। साथ ले गए, जैकेट्स पहनाई और जैकेट्स पहना के एक धमाका करवाया। बहुत से लोग सखी सरवर दरबार के बाहर खड़े थे। इस्माइल फिदाई आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ
लोगों के दरमियान पहुंचा और अपने आप को उड़ा लिया। शदीद धमाके से आसपास खड़े लोग शहीद हो गए। इन इंतजामात की वजह से था कि जो खुदकश बमबार था वो अपना प्राइम टारगेट जो कि दरबार के अंदर दाखिल होने में कामयाब नहीं हो सका, जो कि मेन गेट पे वॉक थ्रू गेट्स थे और वहाँ पर सिक्योरिटी डिप्लॉयमेंट थी, और इसीलिए वो मेन गेट से बाहर लंगर खाने के पास उसने अपने आप को ब्लास्ट किया। एम्बुलेंसेज और सरकारी इदारे इमदादी कार्रवाई के लिए इकट्ठे हो गए। दूसरी जानिब खड़े उमर फिदाई ने इमदादी कार्रवाइयों में मुलव्विस लोगों के करीब पहुंचने की कोशिश की, मगर घबराहट में उसकी जैकेट में मौजूद बारूद पूरी तरह न फट सका। उमर फिदाई भागकर इमदादी कार्रवाइयां करते लोगों की जानिब जा रहा था जब एक धमाके से उसका दायां बाजू उड़ गया। एक पुलिस वाले ने दूसरे बाजू से धमाका करने वाले उमर फिदाई पर फायरिंग की तो उसका दूसरा बाजू भी जख्मी हो गया। 3 अप्रैल 2011 को दरबार सखी सरवर के मेन गेट के बाहर सिबील और लंगर खाने के इलाके में एक खुदकश धमाका हुआ, जिससे मजमूई तौर पे 52 कीमती जानें ज़ाय हुई और 68 अफराद उस हादसे में ज़ख्मी हुए। इसके अलावा जो दूसरा खुदकश बमबार था उसको हमला करने से पहले ही सिक्योरिटी फोर्सेस ने न्यूट्रलाइज़ किया और वो अपने मज़मूम मकसद में कामयाब नहीं हो सका, वरना खुदा न खास्ता उनकी जो प्लानिंग थी उसके मुताबिक तकरीबन 20 मिनट बाद उसी जगह पे दूसरे खुदकश हमलावर ने अटैक करना था। 3 अप्रैल की शाम 4:30 बजे सखी सरवर रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार के दाखिली दरवाजे के बाहर जनूबी वजीरिस्तान से ताल्लुक रखने वाले 9 उम्र खुदकुश हमला आवर इस्माइल ने खुद को धमाके से उड़ा लिया, जबकि उसका दूसरा साथी उमर सिर्फ 100 मीटर के फासले पर खुदकुश हमले की कोशिश में बुरी तरह जख्मी हो गया। जो एक खुदकश हमलावर था उसकी तो वहाँ डेथ हो चुकी है, उसका सर और एक टांग जो है वो मिली है मौके से, उसको हमने कब्जे में लिया है। इसके अलावा एक और इसका साथी जो था उसको हमने गिरफ्तार किया है और वो जख्मी भी हुआ है और अभी इंटेरोगेशन जारी है। पहले धमाके के नतीजे में 45 अफराद जिनमें 7 बच्चे, 16 खवातीन और 20 मर्द शामिल थे लुक़्मा-ए अजल बने, जबकि 80 ज़ायरीन जिनमें से बेशतर का ताल्लुक फैसलाबाद, रोहेला वाली समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों से था, जख्मी भी हुए। सानहा सखी सरवर दहशतगर्दों की दरबारों पर होने वाली कार्रवाइयों का एक तसलसल है। इस सानहे में कई अफराद शहीद हुए। इन्हीं में शामिल था एक ऐसा ख़ानदान जिसके कई अफराद इसी जगह शहीद हो गए। इनका ताल्लुक फैसलाबाद से था और इन्हीं में शामिल है एक बच्चा जवाद। 9 साला जवाद को शौक था कि वो उर्स के मौके पर सखी सरवर रहमतुल्लाह अलैह के दरबार पर जरूर हाजिरी देगा। इसी शौक के तहत जवाद अपने वालिदैन के साथ जिद करके दरबार पर आया। मुरादाबाद से बसें काफले की सूरत में दरबार पहुंची, मगर वहां सब कुछ लुट गया। जवाद घर वापस तो पहुंच गया, लेकिन काफले की आने वाली बस में नहीं बल्कि एम्बुलेंस में 60 साला सलीम बीबी, 18 साला सुमेरा, 17 साला शबाना, 5 साला आस, 40 साला सुरैया और 22 साला जावेद भी इस हादसे में जान से हाथ धो बैठे। ये सब जवाद के अजीज हैं। जब मैयतें घर पहुंची तो इलाके में कोहराम बरपा हो गया। उस मौके पर हर आंख अश्कबार नजर आई। फैसलाबाद में मजमूई तौर पर 11 लाशें लाई गईं, जबकि 26 लोग इस मौके पर जख्मी हुए, जिनका ताल्लुक भी इसी शहर से था। मरने वालों की अक्सरियत हर साल उर्स के मौके पर हाजिरी के लिए इस दरबार पर आया करती थी। होने वाले दिन रात 12 बजे गए इधर से, तो कल शाम 4:45 बजे मेरे भाई अकबर ने
کیا کہ میں اکیلا بچا ہوں، باقی سب گھر والے مر چکے ہیں۔ ایک ہی خاندان کے 7 افراد کی موت پر مراد آباد کی ہر گلی اور ہر گھر سوگ میں ڈوبا ہوا نظر آیا۔ یہ ہے حملے کے بعد زمین پر پڑے زخمی عمر فدائی کی تصویر۔ اس کی گرفتاری سے لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو بہت امپورٹنٹ اور وائٹل انفارمیشن ملی اس کو ٹریس کرنے کے لیے، اور اس نیٹ ورک میں ماسٹر مائنڈز تھے، اس کے حوالے سے بھی بہت ساری گرفتاریاں ہوئیں۔ ایک تو مر گیا، لیکن دوسرا جو گرفتار ہو گیا اس کی دوران تفتیش ہم نے برین واشنگ کی اور تفتیش کی، تو وہ اس کے بعد جو ہے اب وہ پچھتاتا ہے کہ یہ میں نے بہت بڑی غلطی کی ہے، کیونکہ اس میں 52 لوگ شہید ہو گئے ہیں، بے گناہ لوگ، اور 60 کے قریب جو ہے یہ بے گناہ لوگ زخمی ہوئے ہیں۔ پولیس والوں نے زمین پر پڑے عمر فدائی کو گرفتار کر لیا۔ اسپتال میں دنیا نیوز نے بات کی عمر فدائی سے، سنتے ہیں کہ وہ کیا کہتا ہے۔ ہمارا نام عمر ہے، ہمارا تعلق میرا علی عیسیٰ خیر کے گاؤں سے ہے۔ اچھا، آپ نے جس کیمپ میں تربیت حاصل کی تھی وہاں کتنے لوگ تھے اور کتنا عرصہ تربیت حاصل کی؟ ہمارے ساتھ تربیت میں صرف 5 بچے تھے اور باقی پتہ نہیں کہ کتنے، اس نے کہا کہ 3.5-4 سے۔ ہم نے 2 مہینے تربیت حاصل کی پسٹول کا اور گرنیڈ کا۔ اچھا، جس وقت آپ کو وہاں سے بھیجا گیا تھا تو ایک اطلاعات یہ ہیں کہ وہاں سے 10 خودکش حملہ آور پنجاب کے لیے روانہ کیا گیا تھے، باقی جو لوگ ہیں وہ کن شہروں میں گئے ہیں؟ نہیں، ہمارے ساتھ ہم صرف 2 بچے تھے، ایک میں تھا اور ایک اسماعیل تھا، اب باقی ہمارے ساتھ نہیں تھے۔ اچھا، یہاں یہ جو نعیم اور ذرا علی ہیں یہ کہاں سے آپ کو ملے تھے؟ نعیم اور ایاز، نعیم ہمارے ساتھ تھا، ایاز ادھر ملا۔ ذرا علی وہ نعیم ہے، نعیم کا نام ذرا علی ہے، جو لوگ اس کو ذرا علی کہتے ہیں لیکن اس کا نام نعیم ہے، وہ ہمارے ساتھ تھا، اور ایاز ادھر مل گئے۔ ایاز یہ ڈیرہ غازی خان کا رہنے والا تھا؟ وہ ڈیجو خان کا رہنے والا ہے۔ اچھا، تو آپ کو جب وہاں پر لے کے جایا گیا اور آپ نے دیکھا کہ وہ مسلمان ہے، اس کے بعد بھی آپ حملہ کرنے کے لیے کیوں تیار ہوئے تھے؟ میرے کو پہلے پتہ نہیں تھا، جب میں نے حملہ کیا اس کے بعد میرے کو ابھی پتہ لگا کہ یہ تو مسلمان ہے۔ ابھی میں بہت افسوس کرتا ہوں اور ان لوگوں سے میں معافی مانگتا ہوں کہ وہ میرے کو معاف کرے اور اللہ تعالیٰ میرے کو معاف کرے۔ ہم نے مسلمانوں کو شہید کیا ہے اور خودکشی کیا ہے۔ اچھا، آپ جو دیگر خودکش حملہ آور جو ابھی کیمپوں میں تربیت حاصل کر رہے ہیں ان کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میں ان کو یہ پیغام دینا چاہیے کہ وہ فدائی سے انکار کرے، یہ فدائی نہیں ہے، یہ خودکشی ہے، یہ حرام ہے۔ سانحہ سخی سرور سے پہلے انٹیلیجنس نے خودکش حملوں کے خدشات کا اظہار کیا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ دربار کے اندرونی راستوں کی سیکیورٹی انتہائی سخت کر دی گئی تھی اور حملہ آور نے اپنے آپ کو دربار کے باہر ہی بلاسٹ کر لیا، وہ دربار کے اندر احاطے میں نہ جا سکا۔ ابھی تک ہم نے ان میں سے 6 آدمی جو ہیں وہ گرفتار کر لیے ہیں اور ابھی 3 کی گرفتاری بقایا ہے، جن میں قاری ظفر ہے، ایوب ہے اور احمد ہے۔ یہ بھی انشاءاللہ تعالی ہم جلدی گرفتار کر لیں گے۔ تفتیش ہو رہی ہے اور جو جہاں جہاں بھی ان کے لنکس ثابت ہو رہے ہیں وہاں سے ہم تصدیق کر رہے ہیں، اور جو ہی اس میں کوئی خاطر خواہ یا کوئی مفید انکشاف ہوا انشاءاللہ تعالی آپ کے سامنے لائیں گے، لیکن ابھی تفتیش جاری ہے۔ سانحہ سخی سرور کا کیس کر دیا گیا ہے پیش عدالت میں۔ ابھی ہم نے چالان مکمل کر کے جو ہے وہ 6 آدمیوں کو عدالت میں دے دیا ہے، اور بقیہ 3 آدمیوں کا چالان نامکمل جو ہے وہ بھی مکمل کر کے ہم نے ٹرائل کے لیے خصوصی عدالت میں دے دیا۔ یہ ہے اس کربناک سانحے کی FIR جس کے مرکزی ملزم ہیں تاحال فرار۔ سانحہ سخی سرور دہشت گردی کی ان کارروائیوں میں سے ایک ہے جس میں مذہبی انتہا پسندی اور ایک مخصوص سوچ کی آڑ میں عوام کو دہشت زدہ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ دہشت گرد کا کوئی مذہب نہیں، معصوم لوگوں کو قتل کرنے والے کا کوئی تعلق اس خدا سے نہیں جو معصوموں کو پیدا کرتا ہے اور آزادی دیتا ہے۔ اپنے بچوں کو اچھا مستقبل دینے کے لیے دہشت گردی کی مذمت کیجیے۔ اگر آپ کے ساتھ بھی ہوئی ہے کوئی ناانصافی یا آپ گواہ ہیں کسی جرم کے،
तो खामोश मत रहिए, बोलिए, अपनी कहानी सुनाएं, एसपी मूसा को बताएं, हमें एसएमएस करें, पीएफ लिखकर स्पेस दें, अपना पैगाम लिखें और 3031 पे हमें भेज दें, या हमें ईमेल करें। हमारा एड्रेस है policeFile@dunianews.tv, या हमें खत लिखिए। हमारा पता है प्रोग्राम पुलिस फाइल, पीओ बॉक्स नंबर 500 लाहौर। अपना और अपने इर्द गिर्द वालों का ख्याल रखिएगा। आपसे मुलाकात होगी पुलिस फाइल के अगले एपिसोड में। तब तक के लिए एसपी मूसा और उसकी इन्वेस्टिगेशन टीम को इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज।